अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, ये जो हम अब आज सबक पढ़ रहे हैं ये इंशाअल्लाह नूरानी कायदे का आखिरी सबक है। इसके बाद इंशाअल्लाह हम कुरान मजीद शुरू करेंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, अब सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जीम ज़बर जा, ज़ा अलिफ मद ज़बर ज़ा, जाज़ा हमज़ा दो ज़बर अन, जज़ाअन हमज़ा लाम ज़बर अल, मीम ज़बर मा अल मा, लाम मद खड़ी ज़बर ला, अल मला हमज़ा ज़ेर ई, अल मलाई काफ ज़बर का, अल मलाइका ता पेश तू, अल मलाइकतु हमज़ा नून ज़ेर इन, नून अलिफ मद ज़बर ना, इन्ना हमज़ा आइन ज़बर आ, क़ा या ज़बर क़ई, इन्ना अअतई नून अलिफ ज़बर ना, इन्ना अअतईना हमज़ा ज़ेर ई, लाम या ज़बर लई, इलई नून अलिफ मद ज़बर ना, इलैना हमज़ा ज़ेर ई, या अलिफ ज़बर या, इया बा ज़बर बा, इया बा हा मीम पेश हुम, इया बहुम खा या ज़बर खई, रा दो ज़बर रन, खैरन या ज़बर या, रा ज़बर रा, या रा हा उल्टा पेश हु, खैरन यराहु शीन रा ज़बर शर, रा या दो ज़बर रई, शर्रन या ज़बर या, शर्रन या रा ज़बर रा, शर्रन यरा हा उल्टा पेश हु, शर्रन यराहु मीम या ज़ेर मी, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, मी क़ा ता या दो ज़बर तई, मी क़ा तई या वाव ज़बर यौ, मी क़ा तई यौ मीम ज़बर मा, मी क़ा तई यौमा फा ज़बर फा, मीम या ज़बर मई, फ़मई या आइन ज़बर या, फ़मई या मीम लाम ज़बर मल, फ़मई यामल या वाव ज़बर यौ, मीम ज़मा यौमा हमज़ा ज़ेर ई, यौमई ذال या दो ज़ेर ज़ी, यौमइज़ि या स्क़ाद वस्क़द, यौमइज़ि यस दाल पेश दू, यौमइज़ि यसदु रा नून पेश रुन, यौमइज़ि यसदुरुन नून अलिफ ज़बर ना, यौमइज़ि यसदुरुन्ना सीन पेश सु, यौमइज़ि यसदुरुन्नासु मीम रा ज़ेर मिर, रा बा ज़बर रब, मिर रब बा ज़ेर बी, मिर रब्बी काफ ज़बर का, मिर रब्बिका रा ज़बर रा, सीन वो पेश सु, रसू लाम मीम दो पेश मुन, रसूलुम मीम ज़ेर मी, रसूलुम मी नून लाम ज़बर नल, लाम खड़ी ज़बर ला, रसूलुम मिनल्लाह हा ज़ेर ही, रसूलुम मिनल्लाहि क़ा पेश सु, हा पेश हु, सुहु फा मीम दो ज़बर फम, सुहुफम मीम पेश मु, सुहुफम मु ता हा ज़बर हा, सुहुफम मुतहहरा ज़बर रा, सुहुफम मुतहहरा ता दो ज़बर तन, सुहुफम मुतहहरतन क़ाफ फा ज़बर क़फ़, फा लाम दो ज़बर लन, क़फ़ल लाम अलिफ ज़बर ला, क़फ़ल्ला या ज़बर या ता ज़बर ता, या ता क़फ़ल्ला या ता काफ लाम ज़बर कल, लाम ज़बर ला, कल्ला क़फ़ल्ला यतकल्ला मीम बहु पेश मु, क़फ़ल्ला यतकल्लमु नून ज़बर ना, क़फ़ल्ला यतकल्लमूना क़ा पेश कु, लाम बहु पेश लू, कुलू बा या दो पेश बुई, कुलूबुई या वाव ज़बर यौ, कुलूबुई यौ मीम ज़बर मा, कुलूबुई यौमा हमज़ा ज़ेर ई, कुलूबुई यौमई ذال वाव दो ज़ेर ज़ी, वाव अलिफ ज़बर वा, कुलूबुई यौमइज़ि वा जीम ज़ेर जी, कुलूबुन यौमइज़िन वाजी
فا دبر فا واجفة قلوب يومئذ واجفة تا دو بيشتن قلوب يومئذ واجفة همزة بعد أب صاد ألف زبر صا أبصقى را بيشرو أبصقار ها ألف زبرها أبصقارها سين ذا سي را ألف زبر را سيرا جيم واو ضاد زبر جو سراجا واو ها زبر وه سراجا وه ها ألف زبرها سراجا وها جيم ضاد زبر جن سراجا وهاجا واو زبر و همزة نون زبر أن وأنزل لام زبر زل وأنزل نون ألف زبرنا وأنزلنا همزة كاف زبر أك لام دو زبر لن أكل لام ميم زبر لم أكل لم ميم دو زبر من أكل لما واو زبر و تا بيشتو وتو حاب إرهب وتحب واو بيشبو وتحب نون لام زنل وتحبون الميم ألف زبر ما وتحبون الماء لام زنل وتحبون المال هابا بحب با دو زبر بن وتحبون المال حبا جيم ميم ذا جم ميم دو زبر من حبا جما وتحبون المال حبا جما غين بيشغو ثاء ألف مد زبر ثاء غثاء همزة دو زبر أن غثاء همزة حاضر أح واو ألف زبر وا وساء أحوى ميم عين بيش مو تا زبر تا مؤتا دال نون دو زير دين مؤتد همزة زبر أ ثا يا زير ثي أثي ميم نون دو زير من أثيم همزة زير إي ذال ألف زبر ذا إذا تا بيش تت لام كري زبر لا إذا تتلى نون ألف زبرنا را نون دو زبرن نارا حا ألف زبر حا ميم زير مي حامي يا زبر يا حامية تا دو زبرتن حامية تاسين بيتوس قاف ألف زبر قا تسقى ميم نون زير من تسقى من عين يا زبر عي نون دو زين تسقى من عين همزة كري زبر نون زيرني آني يا زبر يا آنية تا دو زيرتن آنية تسقى من عين آنية ميم زبر مم با زبر با مم با خا زير خي مم باخي لام زبر لا مم باخي لا لام زبر لا يا ميم بيش يم لا يم با زبر با لا يم با ذا نون زبر زن لا يم با ذن نون زبرنا لا يم با ذن ميم زي ميم لا يم با ذن ميم با عين زبر با دال زير دي لا يم با ذن ميم بعد ميم زير ميم لا يم با ذن ميم بعد ميم با يا زبر بي نون صاد زير نسخ من بين صاد لا بيسخل من بين سخل من بعد من بين سخل باذر بي لا ينبذن من بعد من بين سخل بي زبر لا نون سين زبر نس لا نسفع زبر فا لا نسفع عين ميم دو زبر عن لا نسفع با نون زير بن نون ألف زبرنا بنا صاد يسقي بالناسقي يا زبر يا بالناسقية تا ديرتي لنسفعا بالناسقية با زير بي زال ميم زم بزم با زير بي بزنبي ها ميم زيرهم بزنبهم ميم بيشمو طه هذا طه هذا برها مطهر را زبر را مطهرة تا دو زيرتين مطهرات वाक़फ़ इसका इसको पढ़ेंगे मुत्तहरा बा देर भी हमजा या देर आई बी आई दाल या देर दी बी आई दी सा सीन सा फा फा सफा रा सफरा ता दो देर तीन सफरातिन काफ देर की रा अलिफ ज़बर रा की रा
मीम मीम दो देर मिन किरामिन बाद बा रा दबर रा बारा रा दबर रा बारारा ता दो देर तीन बारारातिन वक्फ से तो पढ़ेंगे बारारा हा मीम पेश हुम फा या देर फी हुम फी हा अलिफ ज़बर हा हुम फीहा लाम ज़बर ला काफ मीम पेश कुम लकुम दाल या देर दी लकुम दी नून पेश नु लकुम दीनु काफ मीम पेश कुम लकुम दीनुकुम वाव ज़वा लाम ज़ेरली लकुम दीनुकुम वली या दबर या लकुम दीनुकुम वलिया दाल या देर दी लकुम दीनुकुम वलिया दी नून ज़ेरनी लकुम दीनुकुम वलिया दीन हमजा नून ज़ेर इन नून ज़बरना इन्ना रब्बा रब्बा ज़बरबा इन्ना रब्बा हा मीम पेश हुम इन्ना रब्बहुम बा ज़ेर भी हा मीम ज़ेर हिम इन्ना रब्बहुम बिहिम ता रा ज़तर मीम या ज़ेर मी तरमी हा मीम ज़ेर हिम तरमीहिम बा ज़ेर भी हा ज़ेर ही बाही जीन अलिफ ज़बर जा बिहिजा रा ज़बर रा बिहिजारा ता दो ज़ेर तिन बिहिजारतिन लाम ज़बर ला हा मीम पेश हुम मीम अलिफ ज़बर मा लहुम्मा या ज़बर या शीन अलिफ मद ज़बर शा मा यशा हमज़ा वो पेश उ मा यशाउ नून ज़बर ना मा यशाऊना मीम ज़ेर मीम ज़बर मा मीम मा हमज़ा लाम ज़बर अल्लाम खड़ी ज़बर ला अल्लाह हा मीम पेश हुम अल्लाहुम मीम ज़बर मा अल्लाहुम्मा। प्यारे बच्चों अल्हम्दुलिल्लाह आज का हमारा नूरानी का ये सबक ख़त्म हो गया, इसके साथ हमारा नूरानी ख़दा भी ख़त्म हो गया। ठीक है प्यारे बच्चों, दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह कल से हम पढ़ेंगे कुरान पाक का नया सबक शुरू करेंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, दुआओं की दरख्वास्त है, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।